इसीलिए मेरे माँ बाप ने इनकार करना मुनासिब ना समझा और सोचा कि मेरी शादी यहीं कर देनी चाहिए। जैसे ही बात पक्की हुई मुझे रुखसत कर दिया गया। मेरी होने वाली सास बहुत ज़्यादा हसीन औरत थी। इनकी उम्र बहुत ज़्यादा तो नहीं लगती थी, शायद इसलिए इन्होंने शौक रंग के कपड़े पहन रखे थे, मगर कपड़े ना सिर्फ शौक होते थे बल्कि ज़रूरत से ज़्यादा तंग होते थे। इन्होंने अपनी बेटियों को भी आज़ादी दे रखी थी। वो यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी और अपने दोस्तों के साथ ही आती जाती थी। इनके यहाँ लड़कों से दोस्ती को कोई मायूब नहीं समझा जाता था। घर में एक छोटा देवर भी था जिसकी उम्र 14 साल थी और एक मेरा शौहर था जो कि किसी प्रोडक्शन कंपनी के साथ काम करता था जहाँ पर गाने वगैरह बनाए जाते थे। मेरे वालिद साहब ने सारी ज़िंदगी हम पर पाबंदियाँ लगाई थी। हालांकि वो मौलवी तो नहीं थे, लेकिन इन्होंने घर का माहौल ऐसा ही बना रखा था। लेकिन अब यह रिश्ता भी वो खुद लेकर आए थे। मेरी माँ का कहना था कि सारी ज़िंदगी बेटियों को तुमने सांस तक नहीं लेने दी और अब बड़ी बेटी के लिए ऐसा घर ढूंढ लिया है जिसके बारे में पहले ही लोग अजीबोगरीब किस्म की बातें कर रहे हैं। मेरे अब्बा का कहना था कि जो लोग अमीर होते हैं, खाते पीते होते हैं, इनके बारे में लोग ऐसी ही बातें करते हैं। और फिर इसको खुद भी तो शौक था ना ऐसे माहौल में जाने का। ये भी तो सारी ज़िंदगी गिला करती रही कि अब्बा ने हमारे घर में टीवी तक ना आन लगाने दिया। बस ठीक है, अब अपने घर में खुश रहेगी, यही इसके नसीब हैं। जो इंसान चाहता है इसे वही मिल जाता है। हराम खाने वाले को हराम मिल जाता है, गोश्त खाने वाले को गोश्त मिल जाता है। मेरे अब्बा इस रिश्ते के लिए इसलिए भी इसरार कर रहे थे क्योंकि ये लोग कोई जहेज नहीं मांग रहे थे और उनका कहना था कि हमने अपनी इज्जत रखनी है, इसलिए शादी में भी खर्चा हम लोग खुद ही करेंगे। कहते हैं कि माँ बाप को औलाद से कोई मतलब नहीं होता, लेकिन आजकल माँ बाप को औलाद से मतलब भी होता है और औलाद से इनको कोई ना कोई गर्ज भी होती है और अपने फ़ायदे के लिए वो औलाद की ज़िंदगी बर्बाद कर देती हैं। लेकिन खैर, मुझे कोई मसला नहीं था। मेरी शादी भी इन सारे रस्म व रवाज का झुरमट थी जिनको हमारे माशरे में ज़्यादातर लोग पसंद नहीं करते हैं। मेहंदी वाले दिन नाच गाना किया गया, बड़े बड़े स्पीकर लगाए गए, सारा कुछ इनके घर में ही हो रहा था। और बारात इन्होंने होटल में रखी थी, जहाँ पर जब दूल्हे की एंट्री हुई तो इसकी माँ भी ढोल की थाप पर रक्स कर रही थी और इसकी बहन भी। कपड़े भी इन्होंने काफ़ी अजीब पहन रखे थे, किसी औरत के सर पर दुपट्टा नहीं था। हमारे ख़ानदान वाले तो अभी से ही बातें कर रहे थे। इसके बाद गोदा पकड़ाई की रस्म करने की बात शुरू हो गई। मुझे रस्म बिल्कुल पसंद नहीं थी। मेरे 14 साला देवर को मेरी टांगों के पास बिठा दिया गया और इसने मेरा घुटना पकड़ लिया। अब जब तक मैं इसे पैसे ना देती वो मेरा घुटना छोड़ने वाला नहीं था। मैंने कहा कि मैं फ़ौरन पैसे दे देती हूँ, लेकिन सब ने कहा कि इतनी आसानी से नहीं देने, इसको थोड़ा सा जलील करो, हंसी मजाक करो इसके साथ। ये सब ना किया तो रस्म का मज़ा कैसे आएगा। मैं तो ये सोच रही थी कि जल्दी जल्दी ये रस्म ख़त्म हो जाए। मुझे बड़ा अजीब लग रहा था। इसने दोनों हाथों से मेरा घुटना पकड़ रखा था। इसके बाद मैंने सोचा कि मैं इसको कितने पैसे दूं। मेरे पर्स में तो इतने पैसे भी नहीं थे। मेरे शौहर ने भी काफ़ी हंसी मजाक किया और ये रस्म 15-20 मिनट तक चलती रही। मुझे बहुत ही अजीब लग रहा था। इसके बाद मेरे शौहर ने अपनी जेब से ही 10,000 रुपये निकाल कर इसको दे दिए। सब ने कहा कि तुम क्यों पैसे दे रहे हो, तो कहने लगा मेरी बीवी है, अब मैं ही इसके खर्चे उठाऊंगा। इस बात पर सब ने हूटिंग की और कहा लड़का तो बीवी का गुलाम हो गया है। इसके बाद मुझे घर ले आए, मगर सारी रस्में करके भी अभी इन लोगों की तसल्ली नहीं हुई थी। यहाँ पर भी ये लोग थक नहीं रहे थे और अभी तक नाच गाना चल रहा था। मैं चाहती थी कि मैं जल्दी जल्दी अपने कमरे में चली जाऊं। सुबह के 4 बजे मैं अपने कमरे में गई। मेरा शौहर मेरे कमरे में आया ही नहीं, क्योंकि वो अपने दोस्तों के साथ मसरूफ़ था। एक ज़माना था जब मुझे अब्बा की नाजायज़ पाबंदियों पर बहुत गुस्सा आता था, लेकिन इसके बाद मैंने अपने आप को इसी माहौल में ढाल लिया था और अब आज मुझे भी ये सब कुछ अजीब लग रहा था। सुबह मैं उठी, नहा धोकर तैयार हुई तो मेरा देवर मेरे कमरे में अचानक घुस आया और आकर बेड के ऊपर ऐसे लेट गया जैसे ये इसका कमरा है। कहने लगा, और बताएं भाभी, पहली रात कैसी गुजरी। मैं तो शर्म से पानी पानी हो गई कि ये किस किस्म का सवाल है। हो सकता है इसने इस तरह से ना पूछा हो, लेकिन फिर भी इसे मुझसे ये सवाल नहीं पूछना चाहिए था।
میں جب خاموش ہو گئی تو کہنے لگا کہ میرا مطلب ہے کہ نئے گھر میں نیند نہیں آئی ہوگی نا ٹھیک سے، زیادہ تھک تو نہیں گئی تھی؟ میں نے کہا ہاں اس لیے سو گئی تھی۔ میں نے کہا کہ تم اسکول کالج وغیرہ نہیں جاتے ہو، کیونکہ اس کی عمر صرف 14-15 سال ہی تھی۔ اس نے کہا کہ میں نے پڑھ لکھ کر کیا کرنا ہے، ویسے بھی میرا پڑھائی میں جی نہیں لگتا، ہمارا تو خاندانی کاروبار ہے، میں بھی وہی کر لوں گا، آفس جاتا ہوں میں کبھی کبھی۔ ابھی سے چیزوں کو سمجھ رہا ہوں۔ عجیب بات تھی، میں حیران ہوئی کہ بے شک خاندانی کاروبار ہے لیکن پڑھائی کرنا تو پھر بھی ضروری ہے، لیکن میرے دیور کو اس معاملے میں کوئی بھی دلچسپی نہیں تھی اور باقی گھر والے بھی اس کو پڑھانے میں کوئی خاص آگے نہیں تھے، جبکہ ان کے پاس اتنے پیسے تھے، یہ تو اسے اچھے سے اچھے اسکول میں بھی پڑھا سکتے تھے۔ بیٹیوں کو تو پڑھا رہے تھے، بڑی عجیب بات تھی، اور بیٹے کو نہیں پڑھا رہے تھے۔ پھر مجھے پتا چلا کہ بیٹی بھی کون سا پڑھنے جاتی تھی۔ انہوں نے تو یونیورسٹی کو تفریحی پارک سمجھ رکھا تھا، جہاں وہ آسانی سے اپنی آنکھیں گرم کر سکتی تھی۔ ایسے تیار ہو کے جاتی تھی جیسے کسی کی شادی میں جا رہی ہیں، اور وہاں جا کے دوستوں کے ساتھ گپ شپ کرتی اور کھانا پینا کر کے واپس آ جاتی تھی۔ آہستہ آہستہ مجھے اندازہ ہوتا گیا کہ اس گھر کا ماحول ضرورت سے زیادہ کھلا ہے، جس کی مجھے عادت نہیں تھی۔ میں بیچ میں فٹ ہونے کی کوشش تو کر رہی تھی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ میں اپنے گھر سے سیکھی ہوئی اچھی عادتوں کو بھی بھول جاتی۔ اگلے دن میں نماز پڑھنے کے لیے وضو کر رہی تھی کہ میری نند کمرے میں آئی اور اس نے کہا کہ بھابھی آپ کے منہ سے میک اپ کیوں اتر گیا؟ صبح تو آپ نے میک اپ کیا ہوا تھا۔ میں نے کہا کہ نماز کا وقت تھا نا، میں نے وضو کیا تو میں نے منہ بھی دھو لیا۔ انہوں نے کہا کہ کیا ضرورت تھی وضو کرنے کی، اتنا مہنگا میک اپ کروایا تھا، پھر سے پارلر والی کو بلانا پڑے گا، ورنہ ہمیں تو نہیں آتا اتنا اچھا میک اپ کرنا۔ باہر لوگ آئے بیٹھے ہیں آپ کو دیکھنے کے لیے، آپ ان کو کیا کہیں گی؟ جلدی جلدی کچھ نہ کچھ لگائیں اور باہر آ جائیں۔ میں نے کہا کہ میں نماز پڑھ کے آتی ہوں۔ کہنے لگی چھوڑیں نماز کو، وہ لوگ کب سے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو ہی تو ملنے آئے ہیں، ایسے برا لگتا ہے۔ مجھے یہ بات بڑی عجیب لگی۔ میں نے کہا کہ نہیں، میں نماز پڑھ کر آ رہی ہوں، اور میں نے سوچ لیا تھا کہ میں پہلے نماز پڑھوں گی، اللہ میرے لیے زیادہ ضروری ہے، یا باہر بیٹھے ہوئے وہ لوگ۔ لیکن میری نند تو میرے پیچھے ہی پڑ گئی۔ اس نے جلدی جلدی مجھے بٹھایا اور میک اپ کرنا شروع کر دیا، تیز تیز لیپا پوتی کی اور مجھے اپنے ساتھ باہر لے گئی۔ جب تک میں واپس آئی میری نماز قضا ہو چکی تھی۔ مجھے بہت دکھ ہوا، یہ سب کچھ تو میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ان کے گھر میں یہ سب میرے ساتھ ہوگا۔ شام ہوئی تو میرے شوہر نے کہا کہ منہ کیوں بنا رکھا ہے؟ میں نے کہا کہ آج میری نماز قضا ہو گئی ہے، تو وہ زور زور سے ہنسنے لگا۔ اس نے کہا تو کیا ہو گیا، نماز قضا ہو جاتی ہے۔ میرے شوہر کو بھی کوئی پرواہ نہیں تھی، لیکن ایک بیوی کا بھی فرض ہوتا ہے کہ وہ اپنے شوہر کو سمجھائیں، اس لیے میں بار بار اپنے شوہر کو نماز کے ٹائم اٹھاتی تھی، لیکن وہ اٹھتا نہیں تھا۔ بالآخر وہ اس بات سے غصہ ہونے لگا۔ میرے دیور کا بھی میرے ساتھ عجیب رویہ تھا، کبھی بھی کہیں سے بھی آ جاتا تھا، مجھے اچانک سے چونکا دیتا تھا، ہنسنا شروع کر دیتا تھا، میری ایسے تعریف کرتا جیسے میری شادی اس کے ساتھ ہوئی ہے کہ آج یہ رنگ آپ پر بہت اچھا لگ رہا ہے، بڑی آپ سمارٹ لگ رہی ہیں۔ مجھے یاد ہے جب میں بہت چھوٹی تھی تو ہم لوگ جوائنٹ فیملی میں رہتے تھے، یہاں میرے چاچو بھی ہوتے تھے اور میری دادی بھی، لیکن میرے چاچو اور میری امی کا آپس میں ایسا کوئی مذاق نہیں تھا۔ یہ لوگ تو پورا دن ایک دوسرے سے بات تک نہیں کرتے تھے، اور میرے چاچو آج تک میری امی کے کمرے میں نہیں آئے تھے۔ ایک دفعہ ان کو میری امی سے کوئی کام تھا تو انہوں نے باہر کھڑے ہو کر دستک دی تھی، اور جب امی باہر گئی تب انہوں نے بڑے ادب سے کہا تھا کہ بھابھی میرے لیے کھانا گرم کر دیں، گھر میں اور کوئی نہیں ہے۔ ہر رشتے کی ایک حد ہوتی ہے، اور رشتوں کو حد میں رکھا جائے تو اچھا بھی لگتا ہے، اس سے محبت بھی بڑھتی ہے اور عزت بھی۔ لیکن یہاں تو معاملہ کچھ اور ہی تھا۔ اتنی چھوٹی باتوں کے بارے میں جب شوہر سے بات کرتی تھی تو وہ کہتے تھے کہ اب تم سے چھوٹے سے گھر میں نہیں تم رہتی، تم ایک بڑے خاندان کی بہو ہو، ہمارے گھر میں تو یہی ماحول ہے، اور کون سا تمہیں کوئی کھا رہا ہے، اگر تم سے ہنسی مذاق کر رہے ہیں تو تمہیں برا لگ رہا ہے، کل کو تم سے کوئی بات نہیں کرے گا تو تب بھی تمہیں برا لگے گا، جیسا چل رہا ہے ویسے چلنے دو۔ اس کا کہنا تھا کہ تم اپنے کام سے کام رکھو۔ انہی دنوں رمضان بھی آ گیا اور مجھے لگا کہ میرا پہلا رمضان ہے جو اچھا گزر جائے گا، اور مجھے بھی اچھے طریقے سے کھانے بنانے ہوں گے، سب کا خیال کرنا ہوگا۔ لیکن رمضان میں پہلے روزے والے دن ہی روزہ رکھنے کے لیے کوئی بھی نہیں اٹھا سوائے میرے۔ میں نے اپنے شوہر کو زبردستی اٹھایا تو اس نے میرے ساتھ روزہ رکھ لیا۔ اس نے کہا کہ آج تو میں نے روزہ رکھ لیا ہے، لیکن
हम लोग रोजे नहीं रखते, हमसे नहीं होता, हमें आदत नहीं है। मैं इतना हैरान थी कि मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। ये बात अपने घर वालों को बताती भी तो इन्होंने क्या कर लेना था। अब एक इंसान अल्लाह के रास्ते पर नहीं चल रहा है तो इसका और अल्लाह का मामला है। आप इसके लिए इससे अपना रिश्ता तो खत्म नहीं कर सकते। ये तो नहीं कह सकते कि मैंने इसके साथ नहीं रहना, लेकिन जो वो कर रहा था वो गलत है। इसको गलत तो कहना चाहिए। रमजान भी इस तरह गुजर गया। रमजान में भी इनके घर में टीवी चलता रहा, गाने चलते रहे। अजान होती तो ये बंद कर देते, नहीं तो फिल्में ड्रामे देखते और किसी ने भी रोजा नहीं रखा। मुझे भी कहते कि इतने रोजे रखोगी तो बीमार हो जाओगी, एक छोड़ के एक रख लिया करो। मैं आगे से खामोश हो जाती। फिर मैंने हालात को इनके हाल पर छोड़ दिया और सोचा कि जो भी ये करते हैं करते रहें। मुझे अपनी जिंदगी से मकसद होना चाहिए, अपने शोहर को ठीक कर लूं, यही काफी है। अपने शोहर के पीछे पड़ी रहती थी। इस बात पर हमारा झगड़ा भी होता था, लेकिन फिर भी इनसे नमाज पढ़वाती थी और इनको आहिस्ता आहिस्ता ठीक करने की कोशिश कर रही थी। पर इसी एक बात पर हमारी लड़ाई झगड़े होते रहते और हम एक दूसरे से दूर होते जा रहे थे। मेरे शौहर का कहना था कि तुम बीवी हो, बीवी बन के रहो, कोई मुफ्ती साहब क्यों बनती हो। लेकिन मैं इससे क्या बताती कि जिस इंसान से मोहब्बत की जाती है हम इसको गलत रास्ते पर नहीं देख सकते। एक दिन मैंने सोचा कि अच्छे से तैयार हो जाती हूँ, क्योंकि मेरा शौहर कहता था कि तुम तैयार होके रहा करो, क्योंकि हम दोनों का रात को ही बहुत बड़ा झगड़ा हुआ था और एक बीवी होने के नाते मैं यही कर सकती थी कि अच्छे तरीके से तैयार हो जाऊं, हंसी मजाक करूं, इसके साथ मुस्कुरा कर पेश आऊं ताकि इसका मूड अच्छा हो जाए। लेकिन इसने मुझे देखकर भी इग्नोर कर दिया। मुझे बड़ा बुरा लगा। मैं किचन में खड़ी थी जब देवर ने कहा कि चाय बना लें और मेरे कमरे में ले आइएगा। मैं चाय बनाकर गई तो इसने कहा आज तो बड़ी खूबसूरत लग रही हैं। इसने मेरी 5 मिनट तक तारीफ की, वो सारी बातें कह डाली जो मैं अपने शौहर के मुंह से सुनने की उम्मीद रखती थी, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगा। थोड़ी देर के बाद मैंने देखा कि वो कंप्यूटर पर बैठे हमारी शादी की वीडियो देख रहा था। मैंने कहा मुझे भी दिखाओ। इसने कहा कि आएं बैठ के देख लें। मैंने आसपास देखा तो बैठने के लिए जगह नहीं थी। पीछे बेड पड़ा था और कंप्यूटर के आगे एक ही कुर्सी जिसके ऊपर वो खुद बैठा था। मैं साइड पर खड़ी हो गई और वीडियो देखने लगी। अपनी शादी की वीडियो देखने का शौक तो सबको होता है, लेकिन अचानक इसने मेरी कमर पकड़ी और मुझे खींचकर अपनी गोद में बिठा लिया और कहा कि यहाँ पर आराम से बैठ जाएं। मेरी तो अचानक से चीखें निकल गईं। मैं बुरी तरह घबरा गई और रोती हुई वहां से चली आई और जाकर ये बात अपने शौहर को बताई। इस बात पर मेरे शौहर ने काफी बुरा मनाया और मेरे देवर को भी ना छोड़ा था। इसके बाद से मेरे शौहर के दिमाग में ये बात बैठ गई और इसने कहा कि तुम वाकई इस घर में मुतमईन नहीं हो। मेरे शौहर को मेरे देवर के बारे में कुछ पता चला था, लेकिन इसने ये बात किसी को ना बताई थी। फिर इसके बाद इसने ये बात मुझे बता दी कि इसने मोहल्ले में एक साथ ही 3-4 लड़कियों को फंसा रखा है और एक लड़की ने तो इसके लिए जहर खा लिया और इसने इसको कहा कि मैं तुमसे शादी नहीं करूंगा, चाहे तुम मर जाओ। अब वो लोग इस पर पर्चा करवाने को फिर रहे थे, क्योंकि मामला उनकी इज्जत का था जो देवर खराब कर चुका था। असल में इसकी तरबियत बहुत खराब हो गई है और ये सब मेरी माँ की कमजोरी है। कल को हमारी औलाद होगी तो मैं नहीं चाहता कि वो भी इस माहौल में रहे, बिगड़ जाए, इसलिए कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। मेरे शौहर को पता था कि मैंने कोई झूठ नहीं बोला था, कोई इल्जाम नहीं लगाया था। इसने मेरी हालत देखी थी, क्योंकि जब मेरी ये हालत हुई तो मैं भागती हुई इसके पास गई थी, क्योंकि मेरा शौहर अच्छी तरह जानता था कि किसी औरत को अपनी गोद में बैठने को कहने का क्या मतलब होता है। मेरे देवर को ऐसा नहीं करना चाहिए था। इसके बाद छत पर 2 कमरे बने हुए थे, लेकिन इनका काफी ज्यादा काम बाकी था। मेरे शौहर ने मुरम्मत का वो काम करवाना शुरू कर दिया और बाकी सारी चीजें बनवाकर किचन बाथरूम सेट कर लिया। हम लोग वहां पर शिफ्ट हो गए। हम लोग रहते तो अभी भी एक घर में थे, लेकिन फिर भी यहाँ मुझे कुछ सुकून था। मैंने अपने तरीके से अपने घर को सजाया, नमाज रोजा सारा कुछ किया करती थी और वक्त के साथ मेरा शौहर भी मेरे रंग में रंग गया, क्योंकि बुराई में बहुत कशिश होती है, लेकिन इंसानों को बनाया भी इसी तरह से गया है कि इसका दिल अपने खुदा की तरफ वापस लौट जाता है। मैं वैसे तो ऊपर के पोर्शन में बहुत मुतमईन थी, लेकिन मुझे देवर की तरफ से एक धड़का ही लगा रहता था। लेकिन इस दिन के बाद से वो कभी ऊपर नहीं आया था। मैं जब से ससुराल आई थी अपनी अम्मी के यहाँ नहीं गई थी। शौहर से इजाजत ली और कुछ दिनों के लिए अपनी अम्मी के घर चली गई।
شوہر روز فون کرتا تھا کہ میں اداس ہوں، جلدی واپس آ جاؤ۔ ایک روز سوچا آج شوہر کو جا کر سرپرائز دیتی ہوں۔ میں نے ٹیکسی کروائی اور اپنا بیگ لے کر روانہ ہو گئی۔ گھر پہنچ کر بیل بجائی مگر کوئی نہ آیا۔ میرے پاس ڈور کی دوسری چابی تو ہوتی تھی۔ میں نے چابی لگا کر تالا کھولا اور سیڑھیاں چڑھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ سوچا ساس شاید بازار کے لیے گئی ہوگی، مگر کمرے میں قدم رکھتے ہی میری چیخیں نکل گئی تھی۔ میرے بیڈ پر دیور ایک لڑکی کو لے کر لیٹا تھا۔ شرم کے مارے میں نے تو اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیے اور جلدی سے ساتھ والے کمرے میں چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد مجھے ایڑی والی جوتی کی ٹک ٹک سنائی دی۔ کھڑکی سے جھانک کر دیکھا تو ایک سنہرے بالوں والی 25-26 سال کی لڑکی سیڑھیاں اتر کر نیچے جا رہی تھی۔ دیور اس سے پہلے ہی نیچے اتر کر جا چکا تھا۔ ایک لمحے کے لیے تو میرے دماغ نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا۔ سوچ کر پریشان ہو رہی تھی کہ کہاں وہ 14-15 سال کا لڑکا اور کہاں وہ 25-26 سال کی لڑکی۔ میں سمجھ چکی تھی کہ یقیناً ان کے گھر میں کہیں نہ کہیں سے حرام مال آتا ہے، تبھی تو وہ دیور حرام کے کام کرتا تھا۔ رات کو شوہر واپس آیا تو میں نے اسے ساری بات بتا دی اور اسے صاف صاف کہہ دیا کہ اگر وہ مجھے اس گھر میں رکھنا چاہتا ہے یا تو دیور اور ساس کو الگ مکان لے کر دے یا مجھے الگ گھر میں شفٹ کرے۔ شوہر بھی چاہتا تھا کہ ہمارے آنے والی نسل کی تربیت اچھی ہو۔ 3 ماہ کے بعد اس نے مجھے ایک نئے گھر میں شفٹ کر دیا جو تھوڑا چھوٹا تھا لیکن محفوظ تھا، جہاں میں نے اپنے آنے والے بچے کو اسلامی طریقے سے تربیت دی۔ آج میں اور میرا شوہر مثالی زندگی گزار رہے ہیں۔ ان لوگوں کا آج بھی وہی حال ہے، لیکن ہم لوگ کچھ نہیں کر سکتے سوائے اس کے کہ اللہ سے ہم ان کے لیے ہدایت مانگتے رہیں۔